बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। बात करेंगे सारा इनाम कत्ल केस से मुतल्लिक। आज जो समाअत हुई, उस समाअत में क्या हुआ, क्या ऑर्डर्स हुए। तकरीबन सुबह 9:30 बजे से लेकर तकरीबन 12:30 बजे तक तकरीबन 3-4 वक्फे हुए इस समाअत के दौरान। और कौन सी अहम दरख्वास्त थी, वो दरख्वास्त खारिज हुई। उसके बाद क्या हुआ, मुलजिम को 2 दफ़ा जो है वो सेशन जज ईस्ट अता रबानी उनकी कोर्ट में लाया गया। तमाम अहवाल आपके सामने रखते हैं। आज सुबह जो इस केस में मरकज़ी मुलज़म है शाह नवाज़, उसकी जो वालदा है समीना शाह, वो अपने वकील जो है वो निसार असगर, उसके हमरा जो है वो कमरा अदालत में आई। इसके बाद जो बशारतुल्लाह एडवोकेट हैं, ये वकील मुकर्रर हुए हैं मरकज़ी मुलज़म शाह नवाज़ के, और जो मुद्दई मुकदमा के वकील हैं वो राव अब्दुल रहीम हैं। तो शुरू में जो बिशारतुल्लाह एडवोकेट हैं वो कमरा अदालत में आए, और उनके साथ जो है वो मुलज़मा, जो शरीक मुलज़मा है समीना शाह, वो भी मौजूद थी। इसी के साथ जो मुलज़म शाह नवाज़ है उसको अडयाला जेल से बख्शी खाना लाया गया था, इस्लामाबाद के एफ8 कचहरी के जो बख्शी खाना में। वहाँ से फिर बख्शी खाना से अदालत लाया गया और अदालत में हाज़िरी हुई। और वहाँ पे जो बिशारतुल्लाह एडवोकेट हैं और बाद में निसार असगर एडवोकेट जो समीना शाह के वकील हैं, वो भी आ गए, और उनकी जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई। और उस दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ अपनाया गया कि क्योंकि जो 173 की रिपोर्ट है, चालान मतलब पुलिस की जो मुकम्मल इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट है, उसमें जो समीना शाह है उसकी हद तक जो इसमें इल्ज़ाम है, या उसकी हद तक जो बात की गई है वो यही की गई है कि सिर्फ इसकी वहाँ मौजूदगी साबित है। इससे ज़्यादा कुछ भी उसका अमलो दखल किसी तरह भी कोई साबित नहीं, ना ही प्रोसिक्यूशन ने समीना शाह की हद तक कोई केस बनाया है। तो ये पॉइंट रखा गया और ये कहा गया कि अदालत को चार्ज फ्रेम करने से पहले, फर्द जुर्म जो है वो फर्द जुर्म लगाने से पहले अदालत ने जो 173 की रिपोर्ट है उसको देखना है, उस पर अपना जो है वो देख कर उसके बाद अदालत ने डिसाइड करना है। अगर मुलजिम का जो मुलजमा है उसका अगर रोल बनता ही नहीं तो उस पर चार्ज फ्रेम नहीं होना चाहिए, बल्कि उसको इस केस से डिस्चार्ज होना चाहिए। मतलब ये है कि इस केस से बरी हो जाना चाहिए। तो उन्होंने ये दरख्वास्त दायर की कि इनको, जो समीना शाह है, उसको इस केस से बरी कर दिया जाए। इसी दौरान अदालत ने यह कहा, मुद्दई मुकदमा जो है इनामुर रहीम, जो फैमिली की जानिब से सारा इनाम के जो वालिद हैं, वो भी कमरा अदालत में मौजूद थे। और वो सुबह 8 बजे से लेकर तकरीबन 1-1:15 बजे तक जो है वो आज इस्लामाबाद कचहरी में 5 से 5.25 घंटे वहाँ पे मौजूद रहे हैं। और अदालत ने उनको ये कहा कि आप अपने जो वकील हैं उनको बुलाएं। तो राव अब्दुल रहीम जो इनामुर रहीम के वकील हैं, वो हाई कोर्ट में मसरूफ़ थे, इसलिए वो कदर देर से पहुंचे। उसके बाद जब वो पहुंचे तो दोबारा समीना शाह की दरख्वास्त पर जो दलाइल है वो शुरू हुए। आज मैं आपको बताता चलूं कि आज की जो समाअत थी बुनियादी तौर पर फ्रेमिंग ऑफ चार्ज, मतलब फर्द जुर्म आयद करने के लिए रखी गई थी। तो जब दरख्वास्त आ गई तो पहले दरख्वास्त को अदालत ने सुना, उसको डिसाइड किया, उसके बाद फर्द जुर्म आयद हुई। और 14 दिसंबर के लिए अदालत ने रखा है कि प्रोसिक्यूशन के जो विटनेस हैं, गवाह हैं, वो पेश हों। उनको नोटिस जो है वो जारी किए गए हैं। इसी दौरान ये हुआ कि जो समीना शाह की दरख्वास्त पर राव अब्दुल रहीम जो मुद्दई मुकदमा के वकील हैं वो आए, उन्होंने अपने दलाइल का आगाज़ किया। उन्होंने अदालत के सामने ये मौक़िफ़ रखा कि जो सारा इनाम है उसको वहाँ जो शहजाद टाउन, मतलब चक शहजाद टाउन जहाँ पे ये वाक़या हुआ है, जिस फार्म हाउस पे, उस फार्म हाउस पे मतलब या पाकिस्तान आने या इस्लामाबाद आने से पहले जो ये रिकॉर्ड पे चीज़ है और एडमिटेड है कि जो मुलजिम है वो उसको तलाक दे चुका था, और वो तलाक होने के बाद वहाँ पे पहुंची। तो राव अब्दुल रहीम ने कहा कि रात को जब वहाँ पे उस फार्म हाउस पे वो लड़की मौजूद थी, जो मुलजिम है वो मौजूद था, और समीना शाह भी वहाँ पे मौजूद थी, जिसके बारे में अभी ये कहा जा रहा है कि उसको डिस्चार्ज कर दिया जाए केस को। तो उन्होंने कहा कि हम ये पूछते हैं कि वहाँ जब वो आई थी तो उसको तलाक हो चुकी थी, तो वहाँ जब इनकी मुलाकात हुई तो क्या वहाँ पे कोई बात नहीं हुई? और उसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि जो पोस्टमार्टम के हवाले से इन्होंने बात की है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट उसका जो दौरानिया है
اس میں انہوں نے پوائنٹ یہ نکالا کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 9 بجے کا یہ جو ہے وہ وقوع ہے، حالانکہ انہوں نے کہا کہ وقوع اگر پوسٹ مارٹم رپورٹ دیکھی جائے تو وہ یہ کہتی ہے کہ کیونکہ 23 سپٹمبر کو دن 1 بجے تقریباً اس کا پوسٹ مارٹم ہوا تھا، تو وہ پوسٹ مارٹم رپورٹ یہ کہتی ہے کہ 10 سے 12 گھنٹے پہلے یہ جو ہے وہ قتل ہوا۔ تو اس لحاظ سے راؤ عبد الرحیم نے کہا کہ یہ رات 1 بجے کا وقت بنتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ اتنی چیزیں ہیں۔ اس کے علاوہ راؤ عبد الرحیم نے کہا کہ کیونکہ جو وقوع ہوا ہے، وقوع سے 2 روز قبل ایک جو طلاق ہے وہ مرکزی ملزم شاہ نواز وہ اس کو دے چکا تھا سارا انعام کو فون کے ذریعے، تو 2 روز قبل ہی وہاں کے جو سی سی ٹی وی کیمرے ہیں وہ بند ہو جاتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ چیزیں کچھ نہ کچھ بتاتی ہیں، اور یہ جو سمینہ شاہ ہے یہ اس کا گھر ہے، یہ وہاں پہ موجود ہوتی ہے اور موجود تھی، یہ ایڈمیٹڈ ہے۔ تو ان تمام حالات میں سمینہ شاہ کو اس کیس سے ڈسچارج نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے عدالت کے سامنے یہ پلی رکھی۔ اس کے بعد جو سیشن جج عطا ربانی ہے انہوں نے اس کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا، اور تھوڑی دیر بعد جو مرکزی ملزم ہے شاہ نواز اس کو دوبارہ کمرہ عدالت میں لایا گیا۔ اسی دوران جو انعام الرحیم ہے وہ وہاں سے چلے گئے کورٹ میں، پھر واپس آ گئے، اور وہاں پہ کمرہ عدالت میں جو سمینہ شاہ اور ان کے درمیان بھی ایک جو ہے وہ بیٹھے تھے ایک شخص جو ہے، اور ان کے ساتھ ہی جو مرکزی ملزم ہے وہ بھی بیٹھے تھے، وہ آپس میں بات چیت بھی کر رہے تھے۔ تو اس کے دوران جو سیشن جج ہیں عطا ربانی وہ جو چیمبر میں چلے گئے تھے، فیصلہ محفوظ کیا تھا، وہ واپس آئے اور انہوں نے جو فیصلہ سنایا، انہوں نے جو چارج تھا اس پر، کیونکہ چارج جو فریم کیا جاتا ہے وہ چارج پہ ایک چارج شیٹ ہوتی ہے بنیادی طور پر، اس پر دستخط اور جو انگوٹھا ہے اس کا وہ لیا جاتا ہے۔ تو اس پہ پہلے مرکزی ملزم شاہ نواز کو روسٹرم پہ بلایا گیا، اس کے بعد سمینہ شاہ کو بلایا گیا اور ان کے دستخط لیے گئے، ان پہ انگوٹھا لگوایا گیا، اور اس کے بعد عدالت نے باقاعدہ طور پر اس کیس میں جو ٹرائل ہے، یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ٹرائل کا باقاعدہ طور پر آغاز ہو چکا ہے، اور اس کیس میں اب 14 دسمبر تاریخ رکھی گئی ہے، جس دن جو پروسیکیوشن کے جو گواہ ہیں، جو وٹنس ہیں، ان کو عدالت نے کہا ہے کہ ان کو نوٹس کیے گئے ہیں وہ پیش ہوں، اور اس کے بعد یہ کیس جو ہے وہ آگے بڑھے گا۔ تو یوں یہ کہہ سکتے ہیں کہ 23 سپٹمبر کے بعد اب یہ کیس اپنے فلی ٹریک پہ آ گیا ہے، اور اب لگ یہ رہا ہے کہ ہفتہ وار اس کیس میں جو سماعتیں ہیں وہ ہوا کریں گی، اور یہ کیس جو ہے وہ جلد منطقی انجام تک پہنچ جائے گا۔ اس کی وجوہات 2-3 ہیں، کیونکہ اس میں جو ملزم ہیں وہ کم ہیں، 2 ملزم ہیں۔ باقی کیسز میں ہم نے دیکھا کہ زیادہ ملزمان تھے، زیادہ وکلا تھے، زیادہ اس میں جرح ہوتی تھی، اس میں ملزم کم ہیں، گواہ بھی ان کی تعداد اتنی زیادہ نہیں ہے، تو اس لیے بظاہر ایسے لگتا ہے کہ یہ کیس بھی جلد جو ہے وہ منطقی انجام تک پہنچ جائے گا۔ یہ تھی آج کی جو سماعت اس کیس سے متعلق، آئندہ بھی آپ کو ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔